अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है वो न्यू बिल आया है HR 572, उसके हवाले से है। इसके अलावा इस बिल का पास होना क्यों लाजमी है और इमिग्रेशन बजट 2022 और USCIS के बैकलॉग्स के हवाले से हम बात करेंगे। तो सबसे पहले जो है वो हम बात करते हैं कि HR 572 न्यू बिल जो आया है ये क्या है और इसका मकसद और फ़ायदा क्या है। इमिग्रेशन एक्सपर्ट्स के मुताबिक ये सबसे बेहतरीन फर्स्ट स्टेप है इमिग्रेशन रिफॉर्म के हवाले से। इसका रीज़न माजी के हालात में मौजूद है कि मौजूदा इमिग्रेशन सिस्टम बिल्कुल फ्रीज़ हो चुका है और कोई इंटरव्यूज़, कोई वीज़ाज़ वगैरह जो है उसमें काफ़ी बैकलॉग्स बन गए हैं और वीज़ाज़ नहीं लग रहे और इंटरव्यूज़ नहीं आ रहे। तो उस हवाले से मौजूदा इमिग्रेशन सिस्टम बिल्कुल फ्रीज़ हुआ है। US सिटीजनशिप एक्ट 2021 का मकसद इमिग्रेशन सिस्टम को मज़ीद बेहतर बनाना है, लेकिन उस बिल पर ज़्यादा कोई ख़ास काम नहीं हो पा रहा और उसको मुखालिफत का सामना है। तो कानून साज़ों ने नेशनल ऑफिस ऑफ न्यू अमेरिकन एक्ट के नाम से नया बिल जमा करवाया है, जिसके मुताबिक एक नई एजेंसी, एक नया डिपार्टमेंट बनाया जाएगा जो कि वक्तन फ़वक्तन इमिग्रेशन के कवानीन और पॉलिसीज़ को देखते हुए सिस्टम में नई तब्दीलियों और इस्लाहात के बारे में जो है वो मंजूरी देगा। इससे पहले इस तरह का मेजर इमिग्रेशन रिफॉर्म जो है सिर्फ प्रेसिडेंट रेगन के दौर में 1980 में हुआ था और बाद में उस बिल के कुछ हिस्से मंजूर कर दिए गए थे कांग्रेस से और एक छोटे बिल की सूरत में सामने आया था। इसके अलावा 2001, 2006, 2007 और 2013 में पेश किए जाने वाले बिल तासुब का शिकार होकर फेल हो गए थे। चे जाए के मौजूदा हुकूमत के पास हाउस और सेनेट में बरतरी है, फिर भी अपोजिशन से कम 10 वोट चाहिए होते हैं किसी भी बिल को आगे चलाने के लिए। लेकिन बहुत से लॉ मेकर्स ने अपने खदशात का इजहार किया है इस रिफॉर्म के हवाले से, जो न्यू रिफॉर्म बिल आया था, और दोनों अतराफ के लॉ मेकर्स चाहते हैं कि इस रिफॉर्म को छोटे छोटे हिस्सों में पास किया जाए, तो वो उस पर अमल दरामद कर रहे हैं। अब आते हैं कि क्या HR 572 इमिग्रेशन के मसाइल को हल कर पाएगा। अगर US सिटीजनशिप एक्ट का बिल पास हो भी जाए, फिर भी इमिग्रेशन सिस्टम को वक्त के साथ साथ तब्दीलियों और इस्लाहात की ज़रूरत रहेगी और मुस्तकबिल में सियासी पार्टीज़ के फैसलों की ज़रूरत पड़ती रहेगी। लेकिन अगर HR 572 पास हो जाता है तो ये सिस्टम को मज़ीद बेहतर बनाएगा और तमाम ज़रूरी इस्लाहात को लागू करेगा एक डिपार्टमेंट की सूरत में, और ये डिपार्टमेंट नेशनल ऑफिस ऑफ न्यू अमेरिकन्स की सूरत में प्रेसिडेंट के एग्जीक्यूटिव ऑफिस की सूरत में काम करेगा और इमिग्रेंट्स और रेफ्यूजीज के सोशल, कल्चरल और इकोनॉमिक हलकों की बेहतरी में किरदार अदा करेगा। इसके अलावा नई और साबिका इमिग्रेशन पॉलिसीज़ के असरात को जांचेगा और इसके असरात को चेक करेगा कि उनके क्या असरात हैं इमिग्रेंट्स पर, और इमिग्रेंट्स की इंग्लिश लर्निंग, एजुकेशन, मुख्तलिफ पेशा वराना तरबियत मतलब वर्क फोर्स ट्रेनिंग्स, हेल्थ केयर, लीगल सर्विसेज और नेचुरलाइजेशन को भी देखेगा। इस कानून की वजह से ये इदारा हर 2 साल के बाद अपनी इस्लाहात और नई तरजीहात को शवाहिद के साथ मतलब एविडेंस के साथ कांग्रेस और प्रेसिडेंट को पेश करेगा इम्प्लीमेंट करने के लिए। अब आते हैं इसका क्या फ़ायदा होगा, मतलब HR 572 का क्या फ़ायदा होगा अगर ये बिल पास हो जाता है। तो इस बिल के पास होने की सूरत में एक विफाकी इदारे का क़याम होगा जो कि मुस्तकबिल में इमिग्रेशन सिस्टम की जांच पड़ताल करता रहेगा और कानून साज़ों के साथ मिलकर ज़रूरी इस्लाहात को लागू करेगा, और इस इदारे की जानिब से पेश की जाने वाली रिपोर्ट्स को कानून साज बेहतर अंदाज में पेश करेंगे ताकि बताई गई इस्लाहात
جو ہیں وہ اور تبدیلیاں تعصب کا شکار نہ ہو پائیں، اور اگر قانون ساز اس کی رپورٹس اور شواہد کو اگنور کریں گے تو ان کو آگے چل کر پولیٹیکل کانسیکوینسز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس لیے کانگریس اگر اس بل کو مطلب نیو امریکن ایکٹ یا HR 572 کو پاس کرتی ہے تو مستقبل میں امیگریشن ریفارم بل کے مزید حصوں کو پاس کروانے میں مدد ملے گی اور مستقبل میں آنے والے لوگوں کو بہت آسانی ملے گی۔ تو اس لیے اس بل مطلب HR 572 کا پاس ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر یہ پاس ہوگا تو خود بخود کچھ وقت میں جو امیگریشن ریفارم جو تھا ایکٹ 2021 اس کے تمام حصے ضرورت کے مطابق پاس ہوتے رہیں گے۔ اب آتے ہیں امیگریشن بجٹ کے حوالے سے۔ تو آپ کو جو ہے شاید معلوم نہ ہو، 9 اپریل 2021 کو پریزیڈنٹ بائیڈن نے کیپٹل ہل کو امیگریشن بجٹ 2022 کی درخواست بھیجی ہے۔ اس سے USCIS اور تمام وفاقی اداروں کو جو امیگریشن پر کام کرتے ہیں ان کو مالی معاونت ملے گی۔ یہ ایک لیٹر کی صورت میں آفس آف مینجمنٹ اینڈ بجٹ کی جانب سے سینیٹر پیٹرک لیہی جو کہ چیئرمین ہے اپروپریشن کمیٹی کے، ان کو بھیجا گیا ہے اور $1 ٹریلین کی درخواست کی گئی ہے۔ اس میں ڈپارٹمنٹ آف ہوم لینڈ سیکیورٹی کو $1.2 بلین دیا جائے گا بارڈر سچویشن کے حوالے سے، اور $345 ملین USCIS کو ملے گا، اور اس بجٹ کے ذریعے USCIS ازائلم بیک لاگز، نیچرلائزیشن اور 1,25,000 ریفیوجیز کا داخلہ اور سسٹم اور آپریشنز کو جدید اور بہتر بنانے میں استعمال کرے گا۔ $861 ملین کے ذریعے روٹ کازز آف مائیگریشن فرام سینٹرل امریکہ اور بیک لاگز آف ازائلم جو ہے اس کو چیک کیا جائے گا، اور اس بجٹ کی وجہ سے ایگزیکٹو آفس کو بجٹ میں 21% اضافہ ملے گا، جس سے کورٹ بیک لاگز میں مدد ملے گی۔ اس کے علاوہ یہ بجٹ فیملی کیٹیگریز میں کچھ اس طرح سے فائدہ مند ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے کچھ جو خبریں تھیں کہ USCIS میں جو ہے وہ بجٹ کی کمی ہے جس کی وجہ سے وہ اپنے ملازمین کو نوکری سے برطرف کر رہے ہیں، تو اب ایسا نہیں ہوگا، بلکہ اس سے نئے ملازمین کی بھرتیوں میں مدد اور ان کی ٹریننگ میں مدد ملے گی۔ تو اس سے اوورآل امیگریشن سسٹم میں جتنی بھی امیگریشن کیٹیگریز ہیں ان میں بیک لاگز کو ختم کرنے میں آہستہ آہستہ فائدہ ہوگا اور بیک لاگز ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ پہلے دن سے ہی پریزیڈنٹ بائیڈن نے اپنے امیگریشن سسٹم کو ریفارم کرنے کے حوالے سے جو وعدہ کیا تھا اب وہ آہستہ آہستہ اس وعدے کو پورا کرنے کی جانب قدم بڑھا رہے ہیں۔ جائے کہ ان کو مختلف محاذوں پر اور مختلف حالات میں مختلف طریقے سے جو ہے وہ مخالفت کا سامنا بھی رہتا ہے، لیکن وہ اپنی کوششوں کو جاری رکھے ہوئے ہیں اور مزید بہتری اور اصلاحات کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے بل کے حوالے سے جو ہے آپ کو لنک ڈسکرپشن میں مل جائے گا، اور اس کے علاوہ جو یہ ابھی لیٹر گیا ہے بجٹ کے حوالے سے اس کا بھی لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی اپڈیٹ کے ساتھ آپ سے ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت۔ اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔